अस्सलामुअलैकुम। RNN न्यूज़ के साथ मैं हूं फजीला नवाज। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। पेका तरमीमी ऑर्डिनेंस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को पेका कानून के सेक्शन 20 के तहत गिरफ्तारियों से रोक दिया। इस्लामाबाद पेका तरमीमी ऑर्डिनेंस के खिलाफ PFUJ की दरख्वास्त पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को पेका कानून के सेक्शन 20 के तहत गिरफ्तारियों से रोक दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने पेका तरमीमी ऑर्डिनेंस के खिलाफ PFUJ की दरख्वास्त पर समाअत की। दौरान समाअत PFUJ के वकील आदिल अजीज काजी ने दलाइल देते हुए कहा कि हुकूमत ने कौमी असम्बली का 18 जनवरी को होने वाला इजलास इसलिए मुलतवी किया ताकि ऑर्डिनेंस लाया जा सके। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया कि पेका के किस सेक्शन में ऑर्डिनेंस से तरमीम की गई है, जिस पर वकील आदिल अजीज ने बताया कि एक तरमीम के अलावा नई सेक्शन 20 शामिल की गई है। जस्टिस अतर मिनुल्लाह के सेक्शन 20 में तरमीम से मुतालिक इस्तफसार पर आदिल अजीज ने बताया कि सजा को बढ़ाकर 3 से 5 साल कर दी गई है। चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने रिमार्क्स दिए कि पब्लिक फिगर के लिए तो हैतक इज्जत कानून होना ही नहीं चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने FIA को पेका कानून के सेक्शन 20 के तहत गिरफ्तारियों से रोक दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि अगर पेका कानून की दफा 20 के तहत गिरफ्तारी हुई तो DG FIA और सेक्रेटरी दाखिला जिम्मेदार होंगे। अदालत ने पेका एक्ट में सदारती ऑर्डिनेंस के जरिए तरमीम के खिलाफ दरख्वास्त पर अटॉर्नी जनरल को मामलत के लिए नोटिस जारी कर दिया। केस की मजीद समाअत कल होगी। पेशावर रूल अबरार ब्यूरो चीफ। मौसम बहार की शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह बदर सेक्रेटरी जंगलात खैबर पख्तूनख्वा एडिशनल डिप्टी कमिश्नर नौशेरा आसिफ अली ने सेक्रेटरी जंगलात खैबर पख्तूनख्वा के हमरा जुजाई डैम के मकाम पर मौसम बहार की शजरकारी मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह कर दिया। सेक्रेटरी जंगलात खैबर पख्तूनख्वा और एडिशनल डिप्टी कमिश्नर नौशेरा आसिफ अली ने डिविजनल फॉरेस्ट ऑफिसर और स्काउट के हमरा पर पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। इस मौके पर जिला इंतजामिया, महकमा जंगलात खैबर पख्तूनख्वा के अफसरान, स्काउट, तलबा, असातिज़ा, मुकामी नुमाइंदे और इलाका अमायदीन भी मौजूद थे। कराची पोर्ट पर चैनल की बंदिश का दूसरा रोज KPT इंतजामिया और माई गिरों में डेडलॉक बरकरार। कराची पोर्ट पर चैनल की बंदिश का दूसरा रोज है। KPT इंतजामिया और माई गिरों में डेडलॉक बरकरार है। माई गिरों का एहतजाज आज दूसरे दिन भी जारी है। एहतजाज की वजह से पोर्ट बंद हुए 20 घंटों से ज़ायद का वक्त हो चुका है। माइगेरों ने समंदर में चैनल की तरफ से आने वाले रास्तों पर कश्तियां खड़ी की हुई हैं। इंतजामिया माइगेरों से चैनल खाली कराने के लिए बातचीत कर रही है। गुज़श्ता रोज चेयरमैन KPT और मुशीर वज़ीर आज़म महमूद मौलवी ने माइगेरों से मुज़ाकरात किए, लेकिन मुज़ाकरात बिला नतीजा खत्म हो गए। पोर्ट इंतजामिया के मुताबिक चैनल बंदिश के बायस अब तक 14 जहाज पोर्ट पर लंगर अंदाज नहीं हो सके। हुकूमत को डैमेजेस की मदद में लाखों डॉलर्स का नुकसान हो चुका है। माइगेरों का मुतालबा है कि उन्हें बलूचिस्तान समेत दीगर समुद्री हुदूद में शिकार की इजाज़त दी जाए, कश्तियाँ जब्त करने और बारी जुर्मानों को भी रोका जाए। इम्कान है कि आज इंतजामिया और माइगेरों के नुमाइंदों के दरमियान दोबारा मुज़ाकरात होंगे। पेशावर रूल अबरार ब्यूरो चीफ। जिला इंतजामिया नौशेरा, महकमा स्पोर्ट्स और महकमा उमूर नौजवानान जिला नौशेरा के ज़ेर तमाम जिला नौशेरा में CSS-PMS के ख्वाहिशमंद तलबा और तलबात की आगाही और रहनुमाई के लिए पहला CSS-PMS सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेमिनार गवर्नमेंट पोस्ट ग्रेजुएट कॉलेज नौशेरा की इम्तहानी हाल में मुनक़िद की गई। CSS-PMS सेमिनार में ज़िला भर के मुख्तलिफ तालीमी इदारों की रजिस्टर तलबा और तालिबात और फ़रोग़ तहसील तलबा और तालिबात ने कसीर तादाद में शिरकत की। मीर रज़ा औज़गन डिप्टी कमिश्नर नौशेरा पास और उमर वकाल असिस्टेंट कमिश्नर नौशेरा पास ने शुरका को CSS-PMS की नस्ब स्क्रीनिंग टेस्ट, तहरीरी इम्तहान और इंटरव्यू के बारे में तफसीली रहनुमाई दी। इस मौके पर CSS-PMS अपेरेंट्स ने डिप्टी कमिश्नर नौशेरा और असिस्टेंट कमिश्नर नौशेरा से CSS-PMS की नस्ब स्क्रीनिंग टेस्ट, तहरीरी इम्तहान और इंटरव्यू के बारे में सवालात किए। CSS-PMS अपेरेंट्स ने डिप्टी कमिश्नर नौशेरा और असिस्टेंट कमिश्नर नौशेरा की इस काविश को सराहा और मुस्तकबिल में इसी तरह के सेशन की इनेकाद की उम्मीद का इजहार किया। आसिफ जरदारी और फवाद चौधरी की नाअहली की दरख्वास्तें खारिज। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आसिफ जरदारी और फवाद चौधरी की नाअहली की दरख्वास्तें खारिज कर दी।
دوران سماعت چیف جسٹس اطہر من اللہ کا کہنا تھا کہ یہ دونوں کیسز منتخب نمائندوں سے متعلق ہیں، دونوں کو عوام نے منتخب کر رکھا ہے۔ جب عوام نے منتخب کر رکھا ہے تو عدالت کیوں مداخلت کرے؟ جب ٹرولنگ ہونی ہے تو عدالتیں ان معاملات میں کیوں پڑیں؟ پھر آپ کہتے ہیں ہماری عدالتیں 139ویں نمبر پر ہیں۔ یہ ریٹنگ عدالتوں کی نہیں، پورے گورننس سسٹم کی ہوتی ہے۔ چیف جسٹس نے ریٹنگ کی بنیاد بنانے والی وجوہات کی کاپی وکلا کو دیتے ہوئے کہا کہ یہ فیکٹرز پڑھیں، اس میں ریٹنگ کیا صرف عدالتوں کی ہے؟ میں نہیں کہتا عدالتیں بہت اچھی ہیں، لیکن پورا سسٹم دیکھیں۔ یہ عدالتوں کی ریٹنگ ہے ہی نہیں، یہ پورے ملک کی گورننس کی ریٹنگ ہے۔ اگر سیاسی جماعتیں اپنے فالوورز کو کہیں کہ بدتمیزی نہ کریں اور نفرت انگیز مواد نہ پھیلائیں، سیاسی جماعتیں اپنے تنازعات عدالتوں سے باہر نمٹائیں۔ سیاسی تنازعات عدالتوں میں لانا عوام کے مفاد میں نہیں، یہ عدالت اس معاملے میں اپنا اختیار استعمال کرنے سے گریز کرتی ہے۔ سیاسی جماعتوں کو اپنے مقصد کے لیے عدالتی فارم استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ درخواستیں خارج ہونے کا تفصیلی فیصلہ بعد میں جاری کیا جائے گا۔ روزنامہ الف، اسلام آباد، کراچی، حیدرآباد، ٹھٹہ، سکر سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار سندھ بھر کے تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ الف۔ رحیم یار خان ظاہر پیر کرائم رپورٹر محمد سائم کے مطابق ٹاؤن کمیٹی ظاہر پیر ان ایکشن گزشتہ روز ضلعی چیئرمین اشر زکات سردار کریم نواز خان گلیجہ اور چیف آفیسر ٹاؤن کمیٹی ظاہر پیر محمد ندیم باری کا ظاہر پیر میں گلشن کالونی کے وزٹ کے بعد ٹاؤن کمیٹی ظاہر پیر کے سب انجینئر محمد سجاد نے معروف سماجی کارکن معظم اقبال نقوی کے ہمراہ گلشن کالونی میں سیوریج اور خالے کا سروے کیا اور اپنی نگرانی میں گلشن کالونی کی صفائی کروائی۔ اس موقع پر گلشن کالونی کے رہائشیوں نے وفاقی وزیر مختوم خسرو بختیار، صوبائی وزیر خزانہ مختوم ہاشم جواب بخت اور سردار کریم نواز خان گلیجہ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ سیوریج اور خالے کے ہمراہ درینہ مسائل تھے جس پر سردار کریم نواز خان گلیجہ نے ذاتی دلچسپی لے کر اسے جلد حل کرانے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ اپوزیشن کے خلاف بولنے والے رات کو فون کر کے کہتے ہیں ہمارے لیے جگہ بناؤ، ہم عمران خان سے تنگ ہیں۔ اسلام آباد لیگی رہنما احسن اقبال کا کہنا ہے کہ دن میں اپوزیشن کے خلاف بولنے والے رات کو فون کر کے کہتے ہیں ہمارے لیے جگہ بناؤ، ہم عمران خان سے تنگ ہیں۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو میں احسن اقبال نے کہا 3 سال ہو گئے حکومت کرپشن ثابت نہیں کر سکی، عمران نیازی کی اپنی کرپشن فورن فنڈنگ میں ثابت ہوئی، یہ تو طائف کا حساب نہیں دے سکے، کل تک یہ پیکا کو بھی کالا قانون کہتے تھے۔ احسن اقبال نے دعویٰ کرتے ہوئے کہا عمران نیازی کی گیم ختم ہو چکی ہے، تحریک عدم اعتماد کے لیے جس سے بھی رابطہ کیا مثبت رد عمل ملا۔ مزید بولے الیکشن کمیشن آرڈیننس بلدیاتی اداروں میں وزراء کو جھکنے کے لیے لایا گیا۔ قبل ازاں احسن اقبال کا کہنا تھا وزیر اعظم سیاسی رشوت کے طور پر وزارتیں بانٹ رہے ہیں، پاکستان کی سب سے بڑی کابینہ عمران نیازی کی ہے، اب حکومت وفاق اور پنجاب کابینہ میں مزید توسیع کر رہی ہے۔ کابینہ میں توسیع کا مطلب حکومت وزارتیں بانٹ رہی ہیں، وزارتیں بانٹنے کے لیے ان کے پاس پیسے ہیں، عوام کو ریلیف دینے کے لیے پیسے یا وسائل نہیں۔ شاہد آفریدی ملتان سلطانز کے شاہ نواز دانی سے ناراض ہو گئے۔ قومی ٹیم کے سابق کپتان اور اسٹار آل راؤنڈر شاہد آفریدی نے شاہ نواز دہانی سے اپنی ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ شاہد آفریدی نے نجی ٹی وی کو دیے گئے حالیہ انٹرویو میں شاہ نواز دہانی سے متعلق گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 1 سال گزرنے کے باوجود دہانی کی کارکردگی میں بہتری نہیں آئی۔ انہوں نے کہا نسیم شاہ اور شاہ نواز دہانی وہ 2 کھلاڑی ہیں جو قومی ٹیم کے لیے 4 سے 5 ٹور کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود شاہ نواز نے پچھلے 1 سال سے اپنی کارکردگی بہتر نہیں کی۔ شاہد آفریدی نے دہانی کی سیلیبریشن پر بات کرتے ہوئے کہا کہ دہانی کی سیلیبریشن اوور ہو جاتی ہیں، انہیں چاہیے ابھی اپنا فوکس کرکٹ پر رکھیں، یہ چیزیں تب اچھی لگتی ہے جب آپ کی پرفارمنس اچھی ہو۔ سابق کپتان کا کہنا تھا کہ میں دہانی سے خوش نہیں ہوں، انہیں چاہیے کہ اپنی کارکردگی میں بہتری لائیں اور مجھے امید ہے کہ وہ لے آئیں گے۔
शफकत महमूद की बेटी का सुनकर साथी अदाकारों ने क्या रद्द अमल दिया, तारा ने दिलचस्प कहानी सुना दी। अदाकारा तारा महमूद ने अपने वालिद की शनाख्त ज़ाहिर होने की दिलचस्प कहानी बताई है। गुज़श्ता बरस के आगाज पर सोशल मीडिया सार्फिन की जानिब से ये बात मंजर आम पर आई कि वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की बेटी शोबिस से मुंसलिक है। बाद अज़ा पता चला कि वो कोई और नहीं बल्कि तारा महमूद है। ये बात उस वक्त लोगों की तवज्जो का मरकज बनी जब पाकिस्तान कोविड के ज़ेर असर था और स्कूलों की छुट्टियों से मुतालिक फैसले पर नजरसानी की जा रही थी। उन दिनों मुतादिद सार्फिन ने अदाकारा की पोस्ट पर कमेंट्स किए और मज़ाया खेज अंदाज में गुजारिशात की कि वालिद से कहें कि तालीमी इदारे बंद कर दें। ताहम अब तारा महमूद का कहना है कि जब साथी अदाकारों को पता चला कि मैं मिनिस्टर की बेटी हूँ तो वो सदमे में थे। लोगों का रद्द अमल भी काफ़ी गैर मामूली था क्योंकि मैंने किसी को नहीं बताया था कि मेरे वालिद कौन हैं। उन्होंने कहा कि जब लोगों को इस बारे में पता चला तो वो फौरी तौर पर मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पर गए और वहाँ अपने तबसरे करने लगे। तारा ने एक किस्सा सुनाते हुए कहा कि मैं पिछले साल एक ड्रामे की अक्सबंदी में मसरूफ थी और सेट पर खुद गाड़ी चलाकर जाती थी तो मेरे डायरेक्टर दानिश नवाज आए और मज़ाया अंदाज में कहा कि तुम्हारा प्रोटोकॉल कहाँ है, तुम मिनिस्टर की बेटी हो लेकिन कहीं से नहीं लगता। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए RNN न्यूज़। हमारे साथ रहिएगा।